दोस्तों, आज हम सब्र के बारे में बात करेंगे। देखा जाए तो सब्र कहने को बहुत मुख्तसर छोटा सा लफ्ज़ है। ये बहुत खूबसूरत लफ्ज़, छोटा सा लफ्ज़ कई ज़िंदगियों में बहुत अहम किरदार अदा करता है। इस मुख्तसर सी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोग जो हमें मिलते हैं, बिछड़ जाते हैं। उनके बिछड़ जाने के बाद इंसान के दिल में एक तूफान सा रहता है, बिल्कुल पानी की बूंदों की तरह। फिर आसपास के मंजर भी हंसी हों, वो भी हंसी नहीं लगते। दोस्तों, जानते हैं ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारे अंदर का इंसान उदास होता है उस एक शख्स के चले जाने की वजह से। दुनिया जितनी भी खूबसूरत हो, हमें खूबसूरत नहीं लगती। हमें ऐसा लगता है जैसे हर तरफ उदासी और खालीपन, कोई खुलासा आ जाता है। मगर इस एक लफ्ज़ सब्र से हमें हिम्मत, हौसला मिलता है। दोस्तों, कहा जाता है कि वक्त ऐसा मरहम है जो कि हर दुख, हर दर्द, हर गम और तकलीफ भुला देता है। और फिर एक वक्त ऐसा भी आता है जब हमें दुख, तकलीफ़ें सहते सहते सब्र आने लगता है। और इस सब्र को कभी कभी बहुत भयानक तसव्वुर किया जाता है, क्योंकि अक्सर इस सब्र को आते आते इतना वक्त बीत जाता है कि हमारी जवानी कहीं बहुत दूर चली जाती है और हम बुढ़ापे की लाठी लिए अपनी जवानी को याद करते हैं। दोस्तों, सब्र वो खूबसूरत सफ़र है जिसका आगाज़ इंतहाई भयानक और खौफज़दा होता है। किसी के बिछड़ जाने का गम हमें रोज़ रुलाता, रोज़ तड़पाता है। हमारे माँ बाप, बहन भाई, हमारे प्यारे जब हमसे दूर हो जाते हैं या इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाते हैं, तो रफ्ता रफ्ता हमें सब्र तो आ जाता है, लेकिन जिस रात, जिस दिन, जिस वक्त, जिस पल में वो हमसे दूर चले जाते हैं, वो पल, वो वक्त हमारी ज़िंदगियों में रुक सा जाता है। ऐसा लगता है कि जैसे वो पल किसी बहुत बड़े तूफान से कम नहीं थे। सब्र के आते आते वक्त लगता है, मगर जैसे ही ये अपना वक्त तय करता है, इसकी मंजिल हसीन और जमील होती है। इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि इंसान अंदर से इतना टूटकर रेसा रेसा हो जाता है। सब्र का घूंट दूसरों को पिलाना बहुत आसान होता है, मगर जब यही सब्र खुद बर्दाश्त करना पड़े तो इंसान हिम्मत हारने लगता है। इसका एक एक कतरा पीना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। जो ज़ख्म गहरे हों वो भरने में भी टाइम लेते हैं, मगर जब सब्र आ जाए तो इंसान बहुत हिम्मत वाला हो जाता है।
اسی لیے تو کہا جاتا ہے کہ اللہ رب العزت کو وہ لوگ پسند ہیں جو صبر کر لیتے ہیں۔ کبھی بھی آپ کے پیارے اس دنیا فانی سے کوچ کر جائیں تو ماتم مت کیجیے، کبھی بھی صبر کا دامن ہاتھ سے مت جانے دیجیے۔ ایک بات یاد رکھیے، مشکل کے بعد آسانی ضرور ملتی ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا، جو انسان صبر کرتا ہے وہ اندر سے اتنا مضبوط ہو چکا ہوتا ہے کہ دنیا کے کوئی بھی چھوٹے موٹے پہاڑ اسے کبھی توڑ نہیں سکتے۔ یہ صبر آتا کیسے ہے تو میں بتاتی ہوں آپ کو۔ جب آپ بالکل ہمت ہار جاتے ہیں اور آپ کی آنکھوں میں نمی آ جاتی ہے، دل بے ساختہ رونے لگتا ہے، زبان پر کوئی شکوہ نہیں رہتا اور پختہ ایمان ہو تو ہمیشہ زندگی ایسے بسر کرو کہ دیکھنے والے حیران رہ جائیں کہ کتنا باہمت انسان ہے۔ افسوس کرنے والے کی بجائے صبر سے کام لو۔ بے شک صبر ایسی ہی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی۔ یاد رکھیے، امید کا دامن کبھی مت چھوڑیے، کبھی مت گریے، نہ کسی کی نظروں سے نہ کسی کے قدموں میں۔ جب انسان کے پاس کچھ کھونے کو نہیں بچتا، پھر انسان اللہ کو کھونے سے ڈرتا ہے، تو بس اللہ کے قریب تر ہو جائیں اور پھر صبر کا دامن پکڑ کر چلنا شروع کر دیجیے۔ کوئی حسرت نہیں رہے گی، کوئی تمنا، کوئی آرزو نہیں رہے گی۔ اللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا جس کا کبھی آپ نے تصور بھی نہ کیا، کبھی آپ گمان بھی نہیں کر پائیں گے، جتنا اللہ رب العزت آپ کو عطا کر دیں گے۔ ہم تو بہتر کی امید میں نکلتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین سے نواز دیتے ہیں۔ صبر اللہ کو بہت پسند ہے، صبر کیجیے، امید کا دامن کبھی مت چھوڑیے۔ صبر چاہے آپ کی جاب میں ہو، چاہے آپ کے بزنس میں ہو، بزنس میں لاس آ جائے یا بزنس اچھا نہیں چل رہا ہو، تو صبر کیجیے، اللہ ضرور برکت ڈالیں گے۔ جاب میں کوئی پریشانی آ رہی ہو، سینئر یا کسٹمرز یا کچھ بھی ایسے ایشوز آ رہے ہوں، تو صبر کا دامن کبھی مت چھوٹنے دیجیے گا۔ اللہ بہت سے راستے نکال دیں گے۔ آپ کے پیارے آپ سے دور ہو گئے ہوں، صبر کیجیے۔ اگر کسی نے آپ سے بے وفائی کر دی تب بھی صبر کیجیے۔ جس نے آپ سے بے وفائی کی وہ کبھی آپ کا تھا ہی نہیں۔ ہمت کیجیے، آگے بڑھیے، پیچھے کبھی مت دیکھیے۔ پیچھے دیکھنے والے اکثر پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ میرا چینل سبسکرائب اور لائک